الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وأصحاب المنتجبين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن للقتل الحسين حرارة لا تبرد للمؤمنين إلى القيامة الله تبارك وتعالى سنجستا سعدت توفيق حسن आज रोजे आशूरा सारी खत पढ़ हिमायत अत दीनस युस दीन नाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन यत आदियरी कर हजरत अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहि सलातो व सलाम पन्न जान से पन्न औलाद से पन्न खून से पन्न नाबू से और फरमावान अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन बदरास्त करूं इत नौ आलम है बल्कि व असीरु बिसीरत जद्दी व अबी अली इब्न अबी तालिब मीन कम छ सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम अपनावे यो सीरत मीनिस बाप सुज यो सीरत मीनिस बड़ बाप सुज अवै छ इस पैगाम दीवानी आशूरु अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहि सलातो व सलाम सुन फरमावान ने सदुती खून कमी खतर व बसल्ला मुहजहुम फीका लियस्तंकिदा मिन हैरत الزलाला ने सदुती खून अमी खतर ताकि उम्मत काडन जहालत मज नबर ताकि उम्मत काडन गुमराही मज नबर मेन काम छ ये लु खुदाइस नजदीक करी और खुदाई सिंदस दुश्मन से दूर करी और सारी खत यूज दुश्मन जो खुदाई सुन सुचु शैतान इन लकुम इन शैतान लकुम अदुकुम मुबीन और अमी शैतान न सिर्फ पान बल्कि शैतान खसलत शख्स आओ अकलत हिजरी मज और तेम योच ये दीन तारीफ करून ये दीन बदलावून तम साथ वोत अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन अलैहि सलातो व सलाम द्राव मदीन त्रायत सिर्फ फरमाऊन उरीदु अन अमर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर वासीर बिसीरत जदी मश अमर बिल मारूफ करून मशु नहीं अनिल मुनकर करून जवानों ईटा खुश किस्मत तुम यम रोजे आशूरा ये आलम बुलंद करन और अम अलम सिख तम सात के मन मजलूमन हिमायत गच ये मन खुदाए सिवा का यारो यावर छु लिहाजा ये हुसैन सुन जुलूस यम हुसैन सिन आजादार यम हुसैन सिन गमखार तमाम आलम इंसान ये नि समझ यक कि हुसैन ना द्राव न कोई फिरक खतर हुसैन ना द्राव न कोई मजहब खतर बल्कि हुसैन दा सिर्फ लिल्लाह वाहिदुल कहार सिर्फ दा खुदाई सिद खतर और तन सात शु वतन ये शार सान खतर सटा नियामत आवान इस नान को इंसान को बेदार तो हो लेने दो ये इंसान गसी बेदार ये अमी जलालत मज नेरी ये अमी जहालत मज नेरी ये अमी तासुब मज नेरी ये अमी कीन मज नेरी तेली दी इंसान सदा हर काम पुकारे की हमारे है हुसैन लबैक या हुसैन लबैक या हुसैन लबैक या हुसैन कत बड़ मसल ये हजरत इमाम जैन आबदीन ये पृछान वस तुज वदान तुज क्रिया करान ए दोस्तों ए दुनिया जान हजरत याकूबस यूसुफ अक यूसुफ गो जुदा कूता वोदन कुरान वनान कूता वोद हजरत याकूबन अल्लाह अकबर तम सदन चश्मान मुबारकन आई सफेदी मगर उस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फर्जंद अकवट हिजरी मज आई त्रावन क्या तम पर वदन छना अस क्या अस करो न क्रिया क्या अस वदन तथ फिराकस मज क्या अस करो न तजाहरात कि ये मजलूम दुनिया सारी खुद बोड़ मजलूम एमस्ता वस्ते
تهياور توي فرمما امام الرضا عليه الصلاه والسلام لكان يتبويد مورف امام حسين يتبويد كاتش مارا دوس اغا كيا كان سلا شتيو تدنقنا يلي بوچو كات كران خاتس كران زبا كاچن تمس پرسان سے کیا جمہور تھی مگر میون حسین سہمور کہنا وہ سنایا مسلمانا اے یا چو رسول سن پور اے یا چو بوس گاہ رسول اللہ اے یا چو سوسے یم سنی قدر پیغمبران خود بترو یا چو سوسے یم سنی قدر فرمان حسین منی وانا من الحسین آج تمسی حسین سے شلو البرام اور عالمی انسانیت خاطر چی درس کہ اگر وقت کے ظالمس خلاف پہ کھڑا گژھن اس دمو تم سات پنن جان پنن اولاد مگر اس کرون برداشت ظلم لہذا آج دشاہ سے فریاد دن حیات من نازل اللہ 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 خدا کرنا قبول اما اخ پیغام سوسیتان لاست استیدون تمام عالم انسانیت سوسیتان پیغام دون آیا یہ سین علم کرن یہ سون تازیہ کرن یہ کوتا شو فوید آت امسا چیز وچان تاریخ اسمز وچان یہ امسا تا حضرت یوسفن سوز پانن کمیز دپن گچنیو میمز بابس تم سنن چشمان مبارک نیگاش نبیین دت پان شفا مگر تم کمیز دت شفا وقت کس نبیس اتھے پوٹ یس تات علم تل چیوان یس ات جلوسس مزیوان اگر یہ اعتقاد تھائی آپ اس پوٹ چی شفیع روز محشر حضرت ابا عبداللہ الحسین ولیو ات دلو تکیو از حسین سنیز محبت سمز حسین سنیز غم سمز پروردگارا شفیع چی ابا عبداللہ الحسین شفیع چی رحمت للعالمین آمین صلی اللہ علیہ والہ وسلم خدا پنن بند بند توفیق کرے ساتھ خدا بندہ معرفت خدا معرفت رسول معرفت امام کرے نصیب ولو دوستو پس چونکہ عصر عاشورا شو منکش نزدیک یتی ونی اس پرانم جوان شام غریبا ایزانن والله تم یتیم تم کوہر تم بینی ونو سلام سوزو کی من بادن یم بادن اتار ونکس سارائی کربلا سمش دولار ایا کاخ چنا مسلمان ایا رسول سن بادن رسول سن خون رسول سن حسا جگر گوش روز ناتو اصل عاشورا سمش دولار مگر کت پیٹ کرو کمار ہم کت پیٹ راو تمن بادن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أبا